السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. खुदा इस अहमदात को उसी इज़्दिवाजी ज़िंदगी अहमियत को बयान बेंची कसल जुमत जुंगामा खुदाई खुरी निशानियों नई नई कि बनी नोए बशरला जवाज खलक दस्ताइन के लिए तस्कुनु इलेहा चिक चिक थों से सुकून आराम राहत वाखरी देवी बाल्ला और खुरी मुअजिज़ी का चिक चिकी दरमियान नो खाश मोहब्बत को अशिपन जंजोसी दरमियान नो पैदा बस दी चीज़ को फिक्र बखान अक्ल शऊर युद्ध खरी भरी शुगो खुदाई निशानी अहमियत को जह साब को इज़्दिवाजी के खुदा से हुक्म बस वहुवल्लज़ी खलक़ मिनल माइ बशरन फजअलहु नसबन व सिहरन व कान रब्बुका क़दीरा। सूरह फुरक़ान आयत नंबर 54। कसद बिवद खुदाए ज़ात को दिले ज़ात चिकिन के बनीनो ए बशर की कतरची का को पैदा बस और दूनी दरमियान नु इज़्दिवाजी रिश्ते कायम बस तो चाज है वना खुदा हर चीज़ का कुदरत जख पैती परवरदिगार ची इंसान अलावा गा हैवानात बल्कि हैवान ची दूसरा ताला अल्हम्दुलिल्लाह ब्यार ओंस या फलदार दरख्तन योम खांसा द्यून इंसा खुदा से नरो मादा जासे दो में नारे ना द्यून लफ हासिल को लिहमम योमिना और ना द्यून लफ चीव से चिक चिक दी लिकाह बद जरबना खलूंग जरीका या हशरात जरीका दी जरासीम कुन चिक चिक लथोन चुक से कौन ताला बेहतरीन और खुदा ज़ात को उसे शीरीन तरीन इन मयती फल फ्रूट कुन मेवा या जुआ मताला दी कसम इस्तागजुन गामा दी कसम सब्जुन गामा खुदा से ताला खला लिहाजा दो कानून बशरीन लिहाजा दिविनु मताला ब्यायत के हुक्म को दो दिलिंगी मौजू को इज़्दिवाजी दी उमूर को नेनो मतान से सख्तगिरी मबस आसान लिहमे का या जो खशत्रती का चिक चिक दोहे का दुख से कम खर्च बाला निशीन ज़ेर वयत पीती एनवानी का आता सीधी मरासिम को इंशाअल्लाह माल लख्यों में वन ताद उसे बख्फरी अय्याम सब वैसे भी शुरू सो से वन द्यूला आता सी चाहे वन गामा खर्च इशन को दोहो को भी हर एगी वावला युद्ध जुदे दो युद्ध पचाना इंशाअल्लाह द्यून इज्तिमाई बास्तोंची सोनारना चिले हमेगी दो दस मतान से इंशाअल्लाह गामा से चिक चिक दोहो बस कोशिश भी चाहे जरबना नाताला पता है सामने साम को बैंक को ने सूदी कर्जा फिर से सूद कर्जों फिर से न बास्तों खर्च बसे सूद को हराम इंजस सूद खर्चा से माजरत के साथ यानी अगर नातांग सी पेने चिकजोस ना लेना खाने काबीनु सोसे हम मुस्लिमों ने से गुनाह कबीरा बस पर चौक सूद पर हिसाब खतरनाक है दो दुख से नातांग सी बेंगे ने सूद भी मलाता आराम का मतन बजुदे दो काम गुनाह चिको अमला मक़सम लिहाजा ची अता लखलूफ युनुआ कम खर्च सोनाले या मसला सुलूम ची माबेस लखलूफ युनुआ हाजू कोई ज़रूरत नहीं बस मतन सी मुख्तसर इंशाअल्लाह सो भी साहब मुख्तसर दुखे बिया मरासिम ची बिया चलो यहाँ ला पहले दारना जब शून बोमो भी कोई जिंदगी ज़रूरियात दुए नंगे ज़रूरियात दुए दो लयाम से मदद बेस मसलन द्यूम चुको इंशाअल्लाह चाहे वनदी भी हुक्म यो सो हिसाब को आसान बेसरे चा आसान बेसरे वना सख्तगिरी मबस आइमी कसलियत
ائمی کسل دیوینو دول چین زوانا بہترین اور محکم ترین عالی ترین ان میت بھی دو چین زوانا آسان شادی دیوینو مہریا اس کے تجاب پہ الحمدللہ تعاتی دے ودون ایشان دو خمید دے من دا جوتیو در دسر سام نسام پر مثلا طلاق و طلاق سو سنا مہریو مگوپا یو کھرو پر یا جو مشکلات ایشان لہذا دے تمام مشکلات انشاءاللہ ناتان لدو کو آخری دیو چین زوانا مرحلہ کی سیود دے مرحلہ چک کو چین زوانا اتنا ہو یا اقوام خیش اقربا سوسیش گندون دیون گاما سی دی بخستونی لسکن آسانی کھلے حلقی کھلے چک نیس رسی زوانا بیجا شونا بومے توقعات چی دو دی توقعات کن کم جو توقعات کو عدی کم سونا غطان سے چیز رجوع باتی کا دولا توقع کو کم گرا مثلا چی کا دوتا حاجو امید غطان سے جو یا جو مثلا کھوسی مثلا بومولا امید دوت یا جو کھومالا مثلا مہینی 30-40 ہزار گلا خرچہ کھومی یا کھومالا یو سے لباس کھومی یا کھومالا یو سے خرچہ بھی آیت پی دلی چھو امید چی کھولے دوت تا ہس کے امید پہ مثلا بچی کو سنگ رہا یا یون چوکو مثلا شو بھی امید چی دوت کوگی یو سے خدمت میں دوپا یا جو یو سے حساب کو سی ناظر پھر درول با تا قبیلہ دیونے نے ماتھون نارنا کو سنگ رہا یا معمولی کڑے ہاں لیکن توقع کو غطا امید کو کام جو ٹھیک ہے کچھ ایک انسان مثلا عاشق کو انسان کو پوری سے ضروریات چی دوت مثلا گسری کو پوری سے ضروریات چی دوت وردت توقع کو کم جخ پلچی کو ان زبنا تعالی زندگی آسان کو توقع کام سے حساب کو کم یا بھی حساب کو تعالی زندگی تعالی آسان کو لہذا دی چیز چکو ونا کسل جو ہے اتنا مولا یعنی سوسے ابو بمو بس کو بستون تیمران حلقی کا آسانی کا انشاءاللہ جو ان گاما بستون کو نیچے تابگوار بس امیر المؤمنین علیہ السلام فی حقو سے کسل جو ہے أنفسهم عفيفة وحاجاتهم خفيفة وخيراتهم مأمولة وشرورهم مأمونة مؤمني علامات بچين أهل تقوى بزرلوك يدخن كني علامات بچين زوانا أمير المؤمنين في حقوسي كسال جمهد خوا قسمي آلودگی گا قسمي گناهن کو مرتكب ميقايت بچك وحاجاتهم خفیفہ کونی ضروریات کو لے گی نا یعنی کمیت پہ خواہشات کو لے گی نا کمیت پہ اما وخیراتهم معمولہ اما کونی نروبی کھا انگامی اغدیان دک پہ اغدیان گا سے دک پہ وشرورهم معمولہ اما کونی شدنا شر چی یا کونی شدنا بدی میون اللہ میتھوم آیت پہ دیو ان اہل تقوی علامت کو لہذا کسل جو ہے دی ازدواجی زندگی نسا متی حاجات کو کم دکپا خفیفہ دکپا خیرات کو زیادہ دکپا اور عفت کو متی گاہ سے دکپا ونا آیات کن روایات کن گامینو خدا ذات کو اسی دیبینو تعالی اہمیت دی ازدواج اہمیت دوسرے آیت کو ختم اللہ رسو آیت 20 اور پیغمبر فی حقو سے چکا سال عن النبی قال يفتح ابواب السماء في 4 مواضع عند نزول المطر وعند نظر الولد في وجه الوالد وعند فتح باب الكعبة وعند النكاح خدا سے کری برکت نہ رحمت گامن نازل بلوگے واغلا زیوانا یا ازدواجی نکاح واغلا چک نس رسی زیوانا نمخور اومید پی باران رحمت اومید پی واغلا نس سومی رسی زیوانا بوب و موسی سوسے اتعامو یغدولا خشکا محبتی کا اختایت پی واغلا جی رسی زیوانا خانه کعبیز گو بے واخلا دے وقت کن لچی کو زیوانا خدا سی کھری رحمت کن نازل کر دو دیکھا اللہ تعالی معلوم کر کہ نکاح کو چام سے حساب کو کھلا اہمیت یتسو دے بھی کھنا کسل بھی تزوجو وزوجو الآئم فمن حز امرئ مسلم انفاق قیمت آئمت وما من شيء وأحب إلى الله من بيت يعمر في الإسلام بالنكاح مقصد کو دیوی سا خدای سا مزاد پیشی دلا چپ پچے سا اہم ترین یا صالح ترین ان میں بھی محبوب ترین ان میں بھی
बुनियाद को चीन जेवना इस्लामी नु मताला निकाह बुनियाद कोई बुबोंगे निकाह बुनियाद को दियो पर से बेहतर नाची दियो पर से बेहतर बुनियाद ची अच्छा समय दो चार वना ज़व्वजू अयामाकुम फ़इन्न अल्लाह युहसिनु लहुम फ़ी अख़लाक़िहिम व युसिउ लहुम फ़ी अर्ज़ाक़िहिम व यज़ीदुहुम फ़ी मुरव्वातिहिम किताब सी सोसे बुबोंगोनी शोखमो बास्तन बेशिक दो चार वना खोनी अखलाक को लखमगे चिक कोला रिज़्क़ को खलासी फैलमो को चुक्तु सुमेरेसी जब खोनी नु मुरव्वत ना मर्दानगी ना खोनी नु इज्जत वक़ार को खोनी नु स्केतु मतन गामासी या निकाह वखलाती खुतबोनी नजर अन निकाह सुन्नती फमन रग़िब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी देह साहब को दिवी शितला यानी पैगंबर का शितला दिवी ये जो मकाम निकाह को खुरी पे सुन्नत इन पैगंबर पे सूची किसी बख्तन में बैग खो नीशित न में खुदाई पैगंबर को कसब मन तज़व्वज फ़क़त अहरज़ निस्फ़ दीनी दो चार जब ना सूची किसी फ्लू बोए बख्तन जिगवाना खोला दीनी निस्फ़ को खोला लख्त हो सही छोसी निस्फ़ को फ़लियत्तक़िल्लाह फ़िन निस्फ़िल बाक़ी ताए छो एफेट पवेनु छोसे अमाल यानी अहकाम फेट पवेनु कोशिश बेस न खोला छोस को दीन को गाड़ गया सो योना चोक को इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो फसल में क़ाल जा रजुल इला अबी फ़क़ाल लहू हल लक मिन ज़ौजा क़ाल ला फ़क़ाल अबी मा उहिब्बु अन्ना लिय दुनिया वमा फ़ीहा वअन्नी बित्तु लैलतन वलैसत ली ज़ौजा इमाम फ़ाक़ो से कसल भी इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम को जाजे और इमाम रावी को इमाम जाफ़र सादिक है कि खुरी फ़ाक़ रेशिदे ने महंगा ची कौन से सलाम कलाम बस दे वाला इमाम फ़ाक़ो से कसल यानी 30 नी बवासी इना खेली बख्तन सो से होता मैं तज़र बना को बख्तन में ज़र बना इमाम फ़ाक़ो नाराहत सो क्या बख्तन को चाह मबेती बाहर आदमी बाकी लोगों का ताज़र देवी कना कसल भी अर्रकातानी युसल्लीहिमा रजुलन मुतज़व्विजुन अफ़ज़ल मिन रजुलिन अअज़ब यक़ूमु लैलतन व यसूमु नहारा रकात निस फक बख्तन बेसोयत पिबु बोमे फक रकात निस पो अफ़ज़ल इन लो बख्तन मबेस पिबु बोमोनी छान को छान फक पे दुख फयत पो रकात निस पे फक को सवाब दो चार जब इत्तख़िज़ू अल अहल फ़इन्नहु अरज़क़ुन लकुम बस कितान सी सोसे बुबो में फरी कितान सी इज़्दिवाजी दी मसाइल कुल कितान आसानी करें दो चार जब खुदा सी दिविनु रिज़्क़ ला उस अच्छा जबे रिज़्क़ ला खुदा सी उस अच्छा जबे या वो फरी कसब पैगंबर दा या माशर अश-शबाब मन इस्तताअ मिनकुमुल अलबाह फलयतज़व्वज फ़इन्नहु अग़ज़्ज़ु बिल बसरी व अहसनु लिल फर्ज पैगंबर फ़ाक़ो से कसब ले जवान सुची किताला अगर इज़्दिवाजी या बख्तनी इस्तिताअत नारे हासिल सोलाना कितानसी बख्तन को बेस चाहे वाले दिवीनु खुदा इस्लामजात को किती इफ़्फ़तना नजरना हर चीज दिवीनु किती महफूज बाय पैगंबर फ़ाक़ पे कसब नान वाखलसा गा जवान भी बगेगी बख्तन बयाना दो वाखला शैतानी से फरियाद बेलो खोसी वावेला बे दो चार वना दी जवान को बोल दिसी खुटी दीनी खोनी सी पोक्सो में ना पोचिक को खोनी सी चिबस खोनी हिफ्ज़ बे वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।